इस प्रोग्राम में खुश आमदीद। आम तौर पर जब खला का जिक्र आता है तो जहन में क्या खाका उभरता है? बस एक लामहदूद खामोशी, सर्द अंधेरा और कायनात की लामहदूद वुसअतें, है ना? कायनात को हमने हमेशा देखा है, उसकी पुरस्रार खामोशी को महसूस किया है, लेकिन आज के इस सफ़र में हम एक बिल्कुल मुख्तलिफ और पोशीदा राज से पर्दा उठाने वाले हैं। खला का एक ऐसा पहलू जिसके बारे में शायद ही कभी सोचा गया हो, यानी खला की बू। तो चलिए सीधे इसमें गोता लगाते हैं। अब सबसे पहला और वाकई हैरानकुन सवाल तो यही पैदा होता है कि अगर खला एक वैक्यूम है, यानी वहाँ सिरे से हवा मौजूद ही नहीं है, तो फिर वहाँ किसी भी किस्म की बू कैसे हो सकती है? जाहिर सी बात है, खला में जाके कोई बराह रास्त लंबा सांस तो ले नहीं सकता। लेकिन असल जादू उस वक्त होता है जब खलाबाज अपनी स्पेस वॉक मुकम्मल करके वापस खलाई स्टेशन के एयर लॉक में आते हैं और अपना वो भारी भरकम हेलमेट उतारते हैं। बस इसी लम्हे उन्हें एक इंतहाई मखसूस बड़ी अजीब सी बू का सामना करना पड़ता है। हिस्सा अव्वल, खलाबाजों के हैरान कुन तजुर्बात। अब जरा नासा के खलाबाज डॉन पेटिट के इस बयान को देखें। ये वाकई बहुत दिलचस्प है। वो बताते हैं कि ये एक किस्म का खुशगवार धाती एहसास है, जैसे भारी मशीनरी को वेल्डिंग करते वक्त जो एक मीठा सा धुआं निकलता है ना, बिल्कुल वैसी ही बू। यह हमें खला के एक इंतहाई सनदी, किसी फैक्ट्री जैसे पहलू से मुतारिफ करवाता है। ये ज़मीन पर पाई जाने वाली किसी भी आम कुदरती चीज़ जैसी बू हरगिज़ नहीं है। फिर खलाबाज थॉमस जोन्स की गवाही इसमें एक और परत का इजाफा कर देती है। उनका कहना है कि जैसे ही एयर लॉक खुलता है, वहाँ ओजोन, जलते हुए गंधक या यूं समझ लें कि गन पाउडर यानी बारूद जैसी एक इंतहाई तेज़ बू होती है, जैसे अभी अभी कोई धमाका हुआ हो। और खलाबाज टिम पेक का ये बयान तो इस बात को मज़ीद वाज़े कर देता है। उनके अल्फाज में ये बू बिल्कुल ऐसी है जैसे कोई धात जल रही हो, या फिर अगर कभी गौर किया हो, जब किसी पुरानी कार के जोर से ब्रेक लगाए जाते हैं तो उस गरम रगड़ से जो एक अजीब सी तेज बू निकलती है, खला की बू भी बिल्कुल वैसी ही होती है। तो यहाँ सबसे अहम नुक्ता क्या है? आइए इस सारे डेटा को एक साथ मिलाकर देखते हैं। टोनी एंटोनेली के लिए ये तेज और बारूद जैसी थी। अलेक्जेंडर गर्स्ट को ये किसी गर्म इस्त्री की तरह महसूस हुई। क्रिस हेडफील्ड को पटाखों के धुएं जैसी लगी और पैगी विटसन को जले हुए स्टेक या गोश्त जैसी। यहाँ सबसे ज्यादा हैरान करने वाली बात इन सब का आपस में जबरदस्त इत्तेफाक है। मतलब तमाम खलाबाज इस बात पर पूरी तरह मुत्तफिक हैं कि खिला बड़ी शिद्दत के साथ गर्म धात, बारूद और जले हुए गोश्त की तरह महकती है। हिस्सा दोम, इसके पीछे मौजूद साइंसी वजूहात। तो आखिर इसका पहला मुजरिम कौन है? ये है PAH यानी पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन। नाम थोड़ा मुश्किल है, लेकिन दरअसल ये कायनात में मरते हुए सितारों और सुपरनोवा के धमाकों की राख है। ये मॉलिक्यूल्स खला के अधा अंधेरे में तैरते रहते हैं और बड़ी आसानी से खलाबाजों के स्पेस सूट से चिपक जाते हैं। और सबसे दिलचस्प बात पता है क्या है? जमीन पर ये मॉलिक्यूल बिल्कुल उसी वक्त पैदा होते हैं जब कोयला जलाया जाता है या गोश्त को तेज आंच पर भुना जाता है। तो सीधे साधे अल्फाज में खलाबाज अपने साथ एक पूरे बैनुल सैयारवी बारबेक्यू की बू अपने लिबास पर सजाकर एयरलॉक के अंदर ले आते हैं। अब जरा इस दूसरी वजह पर भी नजर डालते हैं। ये है एटॉमिक ऑक्सीजन, यानी ऑक्सीजन के अकेले एटम। जमीन पर जिस ऑक्सीजन में सांस लिया जाता है वो तो 2 एटमों पर मुश्तमिल होती है, लेकिन खिला की सरहद पर कहानी कुछ और ही है। वहाँ सूरज की इंतहाई तेज अल्ट्रावायलेट शुआएं इन मॉलिक्यूल्स को तोड़कर उन्हें बिल्कुल अकेले एटमों में तब्दील कर देती हैं, और ये अकेले तन्हा एटम बैनुल अक़वामी खिलाई स्टेशन के बाहर बिल्कुल आज़ादाना घूमते रहते हैं। ये पूरा कीमियाई रद्द-ए-अमल समझना बिल्कुल मुश्किल नहीं है। होता कुछ यूँ है कि अल्ट्रावायलेट शुआएं ऑक्सीजन को तोड़ती हैं, फिर ये अकेले और गैर मुस्तहकम एटम खलाबाजों के लिबास और उनके औजारों से बुरी तरह चिपक जाते हैं। अब जैसे ही खलाबाज वापस अपने एयर लॉक में आते हैं तो वहाँ दबाव बढ़ने लगता है, और इस दबाव की वजह से ये अकेले एटम दोबारा आपस में मिलने पर मजबूर हो जाते हैं, और बस इसी दबाव के नतीजे में कीमियाई रद्द-ए-अमल होता है जो वो तेज धाती और ओजोन जैसी बू पैदा करता है, जिसका जिक्र सारे खलाबाज करते हैं। है ना कमाल की बात? हिस्सा सोम, सैयारों और सहाबों की बू। अब तक तो बात सिर्फ खलाई स्टेशन की थी, लेकिन शुरुआत करते हैं अपने सबसे करीबी पड़ोसी यानी चांद से। अपोलो मिशंस के दौरान जब नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन ने चांद पर कदम रखा
اور واپسی پر وہاں کی مٹی اپنے ساتھ خلائی جہاز میں لے کر آئے تو انہوں نے ایک انتہائی تیز بو محسوس کی۔ ان کے مطابق چاند کی مٹی کی بو بالکل پٹاخوں کے چلنے کے بعد بچ جانے والی گن پاؤڈر کی راکھ جیسی تھی۔ یہ بو اتنی ضدی اور تیز تھی کہ کئی دنوں تک ان کے کیبن سے باہر ہی نہیں نکلی۔ اگر ہم مریخ کی طرف جائیں تو چونکہ وہاں آئرن آکسائڈ یعنی لوہے کا زنگ اور گندھک بکثرت موجود ہے، اس لیے وہاں کی بو سڑے ہوئے انڈوں اور زنگ آلود لوہے جیسی ہے۔ دوسری طرف اگر مشتری یعنی جوپیٹر کو دیکھا جائے تو وہ ایک انتہائی زہریلا اور دم گھوٹنے والا ماحول ہے۔ اس کے بادلوں میں امونیا اور ہائیڈروجن سلفائڈ اس قدر زیادہ ہے کہ وہاں کسی گندے نالے یا شدید بدبودار پسینے جیسی ناقابل برداشت بو آتی ہے۔ لیکن ٹھہریے، کائنات صرف بدبودار گیسوں سے نہیں بھری ہوئی۔ یہ حقیقت واقعی حیران کر دے گی۔ ہماری اپنی ملکی وے کہکشاں کے بالکل مرکز میں گیس کا ایک بہت بڑا بادل ہے جسے سیجیٹیریس B2 کہا جاتا ہے۔ سائنسدانوں کو اس بادل کے اندر بڑی مقدار میں ایک کیمیکل ملا ہے جس کا نام ایتھائل فارمیٹ ہے۔ یہ بالکل وہی کیمیکل ہے جو زمین پر رس بھری یعنی رس بھری پھل کو اس کا خاص ذائقہ اور خوشبو دیتا ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری کہکشاں کا مرکز حیران انگیز طور پر مزیدار رس بھری اور رم شراب کی طرح مہکتا ہے۔ کتنا زبردست ہے یہ! حصہ چہارم، زمین پر خلا کی بو۔ سال 2008 میں ناسا نے سوچا کہ خلابازوں کو اس اچانک آنے والی تیز بو کے لیے پہلے سے ذہنی طور پر تیار ہونا چاہیے۔ اس لیے انہوں نے ایک ماہر عطر اسٹیو پیئرس کی خدمات حاصل کی۔ مہینوں کی کڑی محنت کے بعد پیئرس نے آخر کار اس تیز، کڑوی اور دھاتی بو کو اپنی لیبارٹری میں تیار کر ہی لیا۔ کئی سالوں تک یہ صرف ناسا کی ٹریننگ کا ایک خفیہ حصہ رہی، لیکن اب یہ فارمولا عام لوگوں کے لیے بھی دستیاب ہے، جسے OD اسپیس پرفیوم کا نام دیا گیا ہے۔ اگر کبھی خلا کی بو سونگھنے کا دل چاہے تو اب یہ ممکن ہے۔ حصہ پنجم، بو کا نفسیاتی پہلو۔ خلا کی یہ تیز اور دھاتی بو صرف ایک کیمیائی رد عمل تک محدود نہیں ہے۔ دراصل یہ خلابازوں کے لیے اس بات کی ایک ڈراؤنی اور مسلسل یاد دہانی ہے کہ وہ ایک ایسے بے رحم اور پرتشدد ماحول میں موجود ہیں جو زندگی سے مکمل طور پر خالی ہے۔ یہ بو ان کے اندر ایک شدید نفسیاتی خواہش پیدا کرتی ہے، ایک ایسی تڑپ جو زمین کی ان مانوس اور سکون بخش خوشبوؤں کے لیے ہوتی ہے، جیسے تیز بارش کے بعد اٹھنے والی گیلی مٹی کی سوندھی خوشبو یا پھر ہرے بھرے درختوں اور پودوں کی تازہ مہک۔ اور اب اس وضاحتی سفر کا اختتام اس انتہائی اہم سوال پر ہوتا ہے، کائنات کے اس پرتشدد کیمیائی اور بے جان جادو کے درمیان یہ زمینی حواس ہمارے گھر اور ہماری زمین کے ساتھ ہمارے تعلق کو کیسے بیان کرتے ہیں؟ یہ ہمیں احساس دلاتا ہے کہ ہماری سونگھنے کی حس کتنی گہرائی سے ہمیں زمین جیسی محفوظ پناہ گاہ اور قدرت کے سکون سے جوڑے رکھتی ہے۔ کیا ہم نے کبھی سوچا تھا کہ خلا کی بو ہمیں زمین کی اہمیت کا اس قدر شدت سے احساس دلائے گی؟ ہمیں امید ہے کہ اس سفر نے یقیناً کائنات کو دیکھنے اور سونگھنے کے نظریے کو بالکل بدل کر رکھ دیا ہوگا۔ ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل ہونے کا بہت شکریہ۔